ताबूत सकीना इमाम मेहदी को मिल चुका है। ताबूत सकीना अब मिट्टी में दफन नहीं बल्कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के हाथों में पहुंच चुका है। ये वो राज है जिसे दुनिया से छुपाया जा रहा है। मीडिया खामोश है, ताकतवर खौफजदा है और जाहिरी शोर बस एक पर्दा है, क्योंकि जब ये ताबूत जाहिर होगा दुनिया का निजाम बदल जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुनिया की सबसे ताकतवर खुफिया एजेंसियां, जदीद तरीन सैटेलाइट टेक्नोलॉजी और इसराइली रियासत की खुफिया खुदाइयां, सब एक ऐसे राज के पीछे दीवानावार लगी हुई हैं जो बज़ाहिर सिर्फ एक संदूक है, लेकिन हकीकत में वो पूरी दुनिया के मुस्तकबिल को बदलने की कुंजी है। वो संदूक जिसे कुरान ताबूत सकीना कहता है और बाइबल आर्क ऑफ कॉवेनेंट, एक ऐसा मुकद्दस संदूक जिसमें मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम की निशानियों के साथ वो रूहानी ताकत मौजूद थी जो कौमों को फतह दिलाया करती थी। मगर आज सवाल ये कि ताबूत सकीना कहाँ है? क्या वो वाकई कहीं दफन है, या फिर जैसा कि कुछ मुहक्किकीन और मुखलिस मोमिनीन का मानना है कि ताबूत सकीना अब मौला इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को मिल चुका है? अगर ये सच है तो दुनिया एक बहुत बड़े इनकलाब के दहाने पर खड़ी है, क्योंकि ताबूत सकीना का ज़हूर सिर्फ एक तारीखी वाक़या नहीं बल्कि ये उस हस्ती के हाथ में होना चाहिए जो दुनिया के निज़ाम को अदल पर कायम करेगी और बातिल के ऐवानों को ज़मी बोस कर देगी। इसराइल की बेचैनी, मस्जिद अक्सा के नीचे खुदाइयाँ, रेड हाइफा की तैयारियाँ और हैकल सुलेमानी के मंसूबे सब इसी ताबूत की तलाश का धोखा हैं, क्योंकि असल राज इनके हाथों से निकल चुका है। आज की वीडियो में हम ये राज खोलेंगे कि ताबूत सकीना क्या है, कहाँ गया, इसराइल क्यों बेचैन है और वो वक्त कितना करीब है जब ये मुकद्दस संदूक पूरी दुनिया की आंखों के सामने इमाम मेहदी के हाथों में चमकेगा और दुनिया के नक्शे को हमेशा के लिए बदल देगा। नाज़रीन, ताबूत सकीना का जिक्र दुनिया की 3 बड़ी आसमानी किताबों तौरात, ज़बूर और कुरान मजीद में आया है, और यहूदी, ईसाई और मुस्लिम रिवायात में इसकी हैसियत एक निहायत मुकद्दस, मुतबर्रिक और रूहानी ताकत से भरपूर खजाने की सी है। ताबूत सकीना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में आया जब अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को फिरौन के जुल्म से निजात देकर सहरा में रहनुमाई अता फरमाई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर वही के जरिए अल्लाह ताला की तरफ से अलवाह तौरात अता हुई, जिन पर शरीयत इलाही के अहकाम कुंदा थे। इन्हीं तख्तियों को इंतहाई इज्जत और तकरीम के साथ एक खास संदूक में महफूज किया गया, जिसे इब्रानी जबान में आर्क ऑफ कॉवेनेंट और अरबी में ताबूत सकीना कहा जाता है। इस ताबूत की साख्त के बारे में भी रिवायात मौजूद हैं। इसे सुनहरी लकड़ी से बनाया गया जो निहायत खूबसूरत और मुकद्दस मानी जाती थी। इसके ऊपर 2 फरिश्तों के पर बनाए गए जो उसके तहफ़्फ़ुज़ की अलामत थे। इस ताबूत में सिर्फ तौरात की अलवाह ही नहीं बल्कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का इमामा या आसा, कुछ मुकद्दस मन, एक खास ग़िज़ा जो आसमान से उतरी और दीगर इल्हामी निशानात भी रखे गए थे। इन अशिया को न सिर्फ मजहबी विरसा समझा जाता था बल्कि बनी इसराइल के लिए ये एक अल्लाह की मौजज़ाती मदद, रहनुमाई और मौजूदगी का वाज़ेह सबूत थी। ताबूत सकीना सिर्फ एक मुकद्दस खजाने की अलामत न था बल्कि बनी इसराइल के लिए रूहानी सुकून और खुदा की मौजूदगी का जरिया था। जब वो इस ताबूत को अपने साथ रखते तो अल्लाह की रहमत उन पर साए फिगन रहती। जब वो जंगों में इस ताबूत को आगे रखते तो दुश्मनों के दिलों पर खौफ तारी हो जाता और फतह उनके कदम चूमती। कुरान मजीद में सूरह बकरा की आयत 248 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और उनके नबी ने उनसे कहा, उसकी बादशाहत की निशानी ये है कि तुम्हें वो ताबूत वापस मिल जाएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से सुकून है और मूसा और हारून के खानदान की बची हुई चीजें हैं, जिसे फरिश्ते उठाए हुए होंगे। बेशक इसमें तुम्हारे लिए एक बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान वाले हो। यह आयत वाज़ेह करती है कि ताबूत सकीना महज एक यादगार या तारीखी संदूक नहीं था बल्कि यह अल्लाह की तरफ से निशानी के तौर पर नाजिल करदा एक ऐसी शय थी जिसमें सकीनत यानी रूहानी सुकून और इलाही बरकत मौजूद थी। इस ताबूत के जरिए अल्लाह बनी इसराइल को यह बताता था कि वो उनके साथ है। जब हज़रत तालूत को बादशाह बनाया गया तो बनी इसराइल ने इस पर एतराज़ किया क्योंकि वो मालो दौलत में कमज़ोर थे, लेकिन अल्लाह ताला ने ताबूत सकीना की वापसी को उनकी बादशाही की तस्दीक करार दिया। फरिश्तों के जरिए ताबूत का वापस आना इस बात का वाज़ेह इशारा था कि ये सब कुछ अल्लाह की मंशा से हो रहा है। ताबूत सकीना की हिफाजत और हुर्मत इतनी ज्यादा थी कि आम लोग उसे छू भी नहीं सकते थे। सिर्फ खास कबीले यानी लावी कबीले के अफराद को इजाजत थी कि वो उसकी देखभाल करें और मखसूस हालात में उसे उठाएं। जब ताबूत को कहीं ले जाया जाता तो एक खास तरतीब, इबादत और पाकीज़गी के साथ ले जाया जाता। इस पर अल्लाह की ऐसी हैबत थी कि एक बार जब इसे गलत तरीके से छुआ गया तो रिवायत के मुताबिक छूने वाला वहीं हलाक हो गया। ताबूत सकीना बनी इसराइल की फुतूहात और रूहानी सरबुलंदी की अलामत था, लेकिन वक्त गुजरने के साथ बनी इसराइल के अमाल में फसाद, नाफरमानी और दुनिया परस्ती आ गई, जिसके बाद अल्लाह ताला ने उन पर मुख्तलिफ अक़वाम को मुसल्लत किया। यही वो वक्त था
जब ताबूत सकीना उनसे छीन लिया गया। एक रिवायत के मुताबिक फलस्तीनियों ने जब बनी इसराइल को शिकस्त दी तो ताबूत को बतौर माल गनीमत छीन लिया, लेकिन उनके बाद उन पर मुसीबतें नाजिल हुईं, हत्ता कि उन्होंने ताबूत को खुद वापस कर दिया। एक और रिवायत ये भी बताती है कि जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का अहद खत्म हुआ और यरूशलेम पर हमले हुए तो ताबूत को या तो किसी महफूज गार में छुपा दिया गया या फिर उसे फरिश्ते आसमान पर ले गए। इन नजरियात के बावजूद ताबूत सकीना की मौजूदगी आज भी एक मुअम्मा है। बाज मजहबी यहूदी गिरोह इस बात पर यकीन रखते हैं कि ये ताबूत बैतुल मक़दस के नीचे कहीं दफन है और जब हैकल सुलेमानी की दोबारा तामीर होगी तो ये ताबूत वापस आ जाएगा। नाज़रीन, ताबूत सकीना का तसव्वुर महज एक मजहबी अलामत नहीं बल्कि एक रूहानी ताकत, इलाही रहनुमाई और अकीदे की गहराई की अक्कासी करता है। इसकी गुमशुदगी न सिर्फ एक तारीखी वाक़या है बल्कि आने वाले दौर के लिए एक रूहानी आजमाइश भी। मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक जब इमाम मेहदी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा तो ये ताबूत दोबारा ज़ाहिर हो सकता है और इसकी बरक़ात एक बार फिर दुनिया को हिदायत की तरफ ले जाएंगी। यही वजह है कि ताबूत सकीना आज भी दुनिया भर के माहिरीन, मुहक़्क़ीक़ीन और मजहबी रहनुमाओं की तवज्जो का मरकज़ है। क्या ये ताबूत वाकई ज़मीन पर कहीं दफन है? क्या कभी दोबारा ज़ाहिर होगा? और अगर हो गया तो क्या इंसानियत के लिए एक नया रूहानी बाब खुलेगा? ये सवालात आज भी हमारी सोच को झंझोड़ते हैं। ताबूत सकीना का राज तारीख की सबसे गहरी गुत्थियों में से एक है और इसकी तलाश एक ऐसा सफ़र है जो ईमान, इल्म और तजस्सुस का संगम है। नाज़रीन, ताबूत सकीना जिसे इलाही निशानी, सुकून और फतह की अलामत समझा जाता था, एक वक्त ऐसा भी आया जब ये मुक़द्दस खजाना खामोशी से तारीख के सफ़ात से ओझल हो गया। ये सिर्फ एक संदूक का गायब होना न था बल्कि एक पूरी कौम की रूहानी बुनियादों का लरस जाना था। ताबूत सकीना की गुमशुदगी एक ऐसा वाक़या है जिसने बनी इसराइल की मजहबी, सियासी और इज्तिमाई ज़िंदगी को गहरे सदमे से दो चार किया और उसके बाद की तारीख में खिला पैदा हो गया जो आज तक पुर नहीं हो सका। ताबूत सकीना की गुमशुदगी के बारे में सबसे बड़ी और मारूफ रिवायत यह है कि जब बाबिल के बादशाह बख्त नसर ने 587 क़ब्ल मसीह में यरूशलेम पर हमला किया तो शहर को तबाह कर दिया, हैकल सुलेमानी को मिस्मार कर दिया और बनी इसराइल की बड़ी तादाद को गुलाम बनाकर बाबिल ले जाया गया। यही वो वक्त था जब ताबूत सकीना का कोई जिक्र तारीखी रिकॉर्ड से गायब हो जाता है। न उसे दुश्मन ले गए होने की कोई वाज़ेह शवाहिद मिलते हैं और न ही बनी इसराइल ने ये कहीं रिकॉर्ड किया कि उन्होंने इसे महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया था। ये बात खुद एक पुरसरार गुत्थी बन गई जिस पर सदियों से मुख्तलिफ आरा कायम की जाती रही हैं। बाज रिवायत के मुताबिक जब हज़रत यरमा अलैहिस्सलाम ने बख्त नसर के हमले की पेशगोई की तो उन्होंने ताबूत को क़ब्ल अज़ वक्त एक खुफिया मकाम पर मुंतकिल करवा दिया। एक मशहूर यहूदी रिवायत कहती है कि ताबूत को कोहे नेबू या कोहे सियोन के किसी गार में छुपा दिया गया और उस जगह का इल्म सिर्फ मखसूस रब्बियों को ही था जो नस्ल दर नस्ल उसे राज रखकर मुंतकिल होते रहे। दूसरी जानिब कुछ रिवायात का कहना है कि ताबूत को फरिश्तों ने आसमान पर उठा लिया ताकि वो बनी इसराइल की नाफरमानी के बाइस उनसे हमेशा के लिए छिन जाए। ईसाई और यहूदी मौरखीन ने भी मुख्तलिफ कयास आराइयाँ की हैं। बास का कहना है कि ताबूत को मिस्रियों ने किसी साबका हमले के दौरान चुराया था और वो आज भी मिस्र के किसी ज़ेर ज़मीन खजाने में छुपा है। दीगर नज़रियात के मुताबिक ये ताबूत अफ्रीका के मुल्क इथोपिया में एक कदीम चर्च में महफूज है जहाँ के पादरी दावा करते हैं कि वो असल ताबूत अहद के निगहबान हैं। ताहम इन दावों की तस्दीक कभी नहीं हो सकी क्योंकि ताबूत को अवाम या माहिरीन को दिखाने की इजाज़त नहीं दी गई। ताबूत सकीना की गुमशुदगी सिर्फ एक तारीखी सवाल नहीं बल्कि यहूदी कौम के लिए एक रूहानी जख्म भी है। इस ताबूत को वो शकीना यानी अल्लाह की मौजूदगी की अलामत मानते थे। हैकल सुलेमानी में ये ताबूत सबसे अंदरूनी हिस्से में रखा जाता था जिसे कुद्सुल अक़दास कहा जाता था और सिर्फ आला तरीन काहिन साल में एक बार दाखिल हो सकता था, वो भी खास इबादत और तज़किया नफ्स के बाद। जब ताबूत गायब हुआ तो ये उनके लिए सिर्फ एक मुकद्दस शय का खो जाना न था बल्कि खुदा से बराह रास्त ताल्लुक का कट जाना था। उनके लिए ये गोया आसमान की खामोशी थी, जैसे वही बंद हो गई हो, जैसे खुदा ने अपना चेहरा फेर लिया हो। ताबूत के दम मौजूदगी ने न सिर्फ उनके मजहबी मामलात को मुतासिर किया बल्कि उनकी कौमी शनाख्त को भी बहरान में डाल दिया। हैकल सुलेमानी की तामीर नौ के दौरान दूसरा हैकल तो बनाया गया लेकिन उसमें ताबूत सकीना शामिल न था। उसके बगैर हैकल अधूरा महसूस होता था और इबादत में वो रूहानियत बाकी न रही जो ताबूत की मौजूदगी से पैदा होती थी। यहूदी मौरखीन और रब्बी आज तक इस सवाल से दो चार हैं कि अगर ताबूत वापस न आया तो क्या हैकल मुकम्मल हो सकता है और अगर मुकम्मल नहीं तो क्या उनकी मजहबी रिवायत में दोबारा रूह फूंकी जा सकती है। ताबूत की गुमशुदगी के बाद कई सदियों तक यहूदी कौम मुसलसल गुलामी, जुल्म और जिला वतनी का शिकार रही। बाबिल की असीरी के बाद यूनानियों और रूमियों ने भी उन पर हुक्मरानी की और उनका मरकज़ इबादत और कौमी फ़ख्र यानी हैकल दोबारा 70 ईस्वी में रूमी जनरल टाइटस के हाथों तबाह कर दिया गया।
گویا یہ ایک اور ضرب تھی اس قوم پر جو تابوت سکینہ کے بغیر ویسے ہی بے روح ہو چکی تھی۔ اسلامی نقطہ نظر سے بھی تابوت سکینہ کی گمشدگی ایک نشانی ہے۔ جیسا کہ قرآن میں بتایا گیا کہ تابوت سکون و برکت کی علامت تھا، اس کی واپسی حضرت طالوت کی بادشاہت کا الہی ثبوت تھی اور یہ بنی اسرائیل کے لیے خدائی تسکین کا ذریعہ تھا۔ کچھ مسلم مفکرین کا ماننا ہے کہ تابوت دوبارہ امام مہدی یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ظاہر ہوگا اور یہ ایک نشانی ہوگی آخری زمانے کے قریب ہونے کی۔ بعض روایت میں یہاں تک آیا ہے کہ یہ تابوت بحیرہ تبریہ کے قریبی علاقوں میں کہیں دفن ہے اور ظہور مہدی کے وقت اس کا سراغ مل جائے گا۔ تابوت سکینہ کا گم ہونا آج بھی تاریخ، مذہب اور آثار قدیمہ کے محققین کے لیے ایک بہت بڑا معمہ ہے۔ یہ صرف ایک صندوق کا قصہ نہیں بلکہ یہ عقائد، روحانیت، نافرمانی، آزمائش اور الہی فیصلے کا مظہر ہے۔ ہر صدی میں کوئی نہ کوئی شخص، گروہ یا حکومت اس تابوت کی تلاش میں نکلتی ہے، لیکن اب تک سب ناکام رہے۔ ناظرین، تابوت سکینہ ایک ایسا راز ہے جس نے نہ صرف یہودیوں بلکہ عیسائیوں، مسلمانوں اور آثار قدیمہ کے ماہرین کو بھی صدیوں سے اپنی طرف متوجہ کر رکھا ہے۔ اس صندوق کی تقدیس، اس میں موجود الہی نشانیوں اور خدا کی موجودگی سے اس کے تعلق نے اسے ایک روحانی خزانہ بنا دیا ہے۔ لیکن جب یہ تابوت گم ہو گیا تھا تو اس کی تلاش ایک ایسا مقصد بن گئی جو وقت کے ساتھ ایک مشن، ایک خواب اور بعض کے لیے ایک جنون کی شکل اختیار کر گیا۔ ہر دور میں اس کی بازیابی کے لیے مختلف نظریات سامنے آئے، مختلف مقامات کی چھان بین ہوئی اور ان گنت خفیہ مشن وجود میں آئے، جن میں سے اکثر آج بھی اسرار میں لپٹے ہوئے ہیں۔ تابوت سکینہ کی تلاش کے سب سے نمایاں مقامات میں سر فہرست ہے یروشلم۔ چونکہ تابوت کو روایتی طور پر ہیکل سلیمانی میں رکھا گیا تھا، اس لیے بہت سے محققین کا ماننا ہے کہ یہ تابوت آج بھی کسی خفیہ سرنگ، تہہ خانے یا غار میں موجود ہے۔ جدید اسرائیلی ماہرین آثار قدیمہ کے پرانے شہر یروشلم اور کوہ معبد ٹیمپل ماؤنٹ کے نیچے کئی سرنگیں کھودیں، لیکن سیاسی اور مذہبی حساسیت کی وجہ سے اکثر کھدائیاں روک دی گئیں۔ بہت سے لوگوں کا ماننا ہے کہ اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد اور دیگر مذہبی حلقے اس تلاش میں مسلسل مصروف ہیں، لیکن وہ اپنی تحقیقات کو خفیہ رکھتے ہیں تاکہ عوامی یا عالمی سطح پر تنازع نہ پیدا ہو۔ ایک اور دلچسپ اور بار بار دہرایا جانے والا نظریہ افریقہ کے ملک ایتھوپیا سے جڑا ہے۔ ایتھوپیا کی ایک قدیم چرچ آف آر لیڈی میری آف زیون کے پادری دعویٰ کرتے ہیں کہ تابوت سکینہ ان کے پاس ہے اور وہ اسے سینکڑوں برسوں سے محفوظ رکھے ہوئے ہیں۔ ان کے مطابق تابوت کو سلیمان بادشاہ اور ملکہ سبا کے بیٹے مینیلک یروشلم سے ایتھوپیا لایا تھا۔ دلچسپ بات تھی کہ چرچ کے اندر موجود تابوت کو نہ کسی غیر فرد کو دیکھنے دیا جاتا ہے، نہ کسی فوٹوگرافر کو قریب جانے کی اجازت ہے۔ اس چرچ کا صرف ایک پادری نگہباں ہوتا ہے جو اپنی زندگی کے باقی دن صرف تابوت کی حفاظت میں گزارتا ہے۔ کئی مغربی مورخین اور صحافیوں نے اس دعوے کی تحقیق کی کوشش کی، لیکن کوئی حتمی ثبوت سامنے نہ آ سکا۔ تاہم یہ نظریہ آج بھی زندہ ہے۔ ایتھوپیا میں یہ عقیدہ عوامی سطح پر بہت مضبوط ہے۔ تابوت کی تلاش کے ضمن میں کوہ نیبو، جارڈن اور بحر مردار ڈیڈ سی کے علاقے کو بھی مشکوک سمجھا گیا ہے۔ کچھ روایات کے مطابق حضرت یرماہ نے تابوت کو بابل کی یلغار سے پہلے کوہ نیبو پر چھپا دیا تھا۔ ایک نظریہ یہ بھی ہے کہ قمران کے غاروں جہاں ڈیڈ سی اسکرولز ملے تھے وہی مقام ہے جہاں تابوت کو کسی سرنگ یا چٹان کے اندر دفن کیا گیا تھا۔ ان مقامات پر کئی خفیہ اور نیم سرکاری کھدائیاں ہو چکی ہیں، لیکن کسی کو تابوت کا سراغ نہ ملا۔ بعض سازشی نظریات کے مطابق کچھ کھوجیوں کو تابوت یا اس سے متعلق آثار ملے، لیکن طاقتور قوتوں نے اس کی دریافت کو دنیا سے چھپا دیا۔ تابوت سکینہ کی تلاش میں صرف مذہبی یا قومی ادارے ہی شامل نہیں بلکہ ویسٹرن محققین، خفیہ تنظیمیں اور یہاں تک کہ کچھ انتہا پسند عیسائی گروہ بھی شامل ہیں جو یہ مانتے ہیں کہ تابوت کی بازیابی سے دنیا میں ایک نیا الہی حکم جاری ہوگا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی کا راستہ ہموار ہوگا۔ بعض عیسائی نظریات کے مطابق تابوت کی واپسی ہی آخری زمانے کی ابتدائی نشانیوں میں سے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کئی مغربی ماہرین آثار قدیمہ، خاص طور پر امریکہ اور یورپ سے اس موضوع پر نہ صرف تحقیقات کر رہے ہیں بلکہ عملی طور پر مختلف ممالک میں جا کر کھدائیوں کا حصہ بھی بنے۔ مذہبی متون میں تابوت کا ذکر بہت وضاحت سے آتا ہے۔ تورات میں اسے آرک آف کووننٹ کہا گیا ہے جو دو سنہری فرشتوں کے مجسموں کے درمیان رکھا جاتا تھا، اور جب بنی اسرائیل جنگ میں جاتے تو اسے آگے رکھا کرتے تھے۔ اس کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لکھی ہوئی تختیاں، من، آسمانی خوراک اور حضرت ہارون کا عصا رکھا گیا تھا۔ قرآن میں سورہ بقرہ کی آیت 248 میں تابوت سکینہ کا ذکر آتا ہے، اور ان کے نبی نے ان سے کہا، اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس تابوت آئے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے سکینت، سکون ہوگا، اور موسیٰ اور ہارون کے گھرانے کی چھوڑی ہوئی چیزیں ہوں گی، اسے فرشتے اٹھا لائیں گے۔ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ تابوت صرف ایک جسمانی شے نہ تھی بلکہ ایک روحانی ذریعہ بھی تھا
جس کے ذریعے اللہ اپنی موجودگی اور حمایت کا اظہار فرماتا تھا۔ کچھ اسلامی مفسرین کا ماننا ہے کہ تابوت سکینہ کو فرشتے آسمان پر لے گئے تھے کیونکہ بنی اسرائیل نے نافرمانی کی اور اس کی حفاظت کا حق ادا نہ کیا۔ بعض دیگر اقوال کے مطابق تابوت زمین پر ہی کسی خفیہ مقام پر دفن ہے اور وقت آنے پر ظاہر ہو جائے گا۔ روایات میں یہاں تک آتا ہے کہ امام مہدی کے ظہور کے وقت وہ مقام ظاہر ہوگا جہاں تابوت دفن ہے، اور یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کے لیے ایک علامت ہوگا۔ تابوت کی تلاش کی ایک اور جہت سازشی نظریات سے جڑی ہے۔ بعض کا دعویٰ ہے کہ امریکی حکومت یا فری میسنز جیسے خفیہ گروہ تابوت کے سراغ میں ہیں اور ان کے پاس ایسی خفیہ معلومات ہیں جو عام عوام سے چھپائی جا رہی ہیں۔ ایک مشہور فلم رائڈرز آف دا لاسٹ آرک انڈیانا جونز سیریز میں اسی نظریے کو پیش کیا گیا کہ نازی جرمنی تابوت کو حاصل کر کے روحانی طاقت پانے کی کوشش میں تھا۔ اگرچہ یہ فلم فکشن تھی لیکن اس نے عوامی ذہن میں تابوت کی تلاش کو ایک سنسنی خیز مہم میں بدل دیا۔ آخر میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا تابوت واقعی کہیں دفن ہے؟ کیا یہ سب محض روایتی یا مذہبی عقائد پر مبنی قیاس آرائیاں ہیں، یا پھر واقعی کوئی خفیہ طاقتیں اس راز کو سنبھالے ہوئے ہیں؟ اور اگر تابوت مل بھی جائے تو کیا آج کا انسان جو مادہ پرستی، جنگ و جدل اور فرقہ واریت میں الجھا ہوا ہے اس الہی خزانے کو سنبھالنے کے قابل ہوگا؟ ناظرین، تابوت سکینہ کی تلاش دراصل خدا کی قربت اور ہدایت کی تلاش ہے۔ یہ وہ خزانہ ہے جو صرف مٹی، لکڑی اور سونے کا نہیں بلکہ اس کے اندر چھپی ہوئی برکت اور سکینت ہی اصل دولت ہے۔ شاید اسی لیے یہ راز اب تک چھپا ہے، کیونکہ انسان ابھی اس خزانے کے روحانی بوجھ کو اٹھانے کے لیے تیار نہیں۔ تابوت سکینہ کی تلاش کے نام پر اسرائیل نے گزشتہ کئی دہائیوں سے مسجد اقصی کے نیچے ایک خاموش مگر مسلسل جنگ چھیڑ رکھی ہے۔ اس کا مقصد صرف ایک صندوق کی بازیابی نہیں بلکہ ہیکل سلیمانی کی دوبارہ تعمیر اور ایک نئی مذہبی دنیاوی حکومت کا قیام ہے۔ اسرائیل کے اندرونی حلقوں میں یہ عقیدہ مضبوطی سے پایا جاتا ہے کہ تابوت سکینہ اسی مقام پر کہیں دفن ہے جہاں کبھی ہیکل سلیمانی موجود تھا، یعنی مسجد اقصی کے نیچے۔ اسی عقیدے کے تحت کئی دہائیوں سے خفیہ زیر زمین سرنگیں کھودی جا رہی ہیں جن کا نیٹ ورک اس قدر وسیع ہو چکا ہے کہ کئی ماہرین کا ماننا ہے کہ پورا حرم الشریف زلزلے کی ایک ہلکی سی لہر سے منہدم ہو سکتا ہے۔ ان کھدائیوں میں اسرائیل کی بدنام زمانہ خفیہ ایجنسی موساد کے ساتھ ساتھ کئی بین الاقوامی آرکیولوجیکل ادارے اور مذہبی صہیونی تنظیمیں بھی شامل ہیں جنہوں نے اپنی سرگرمیاں مکمل رازداری میں جاری رکھی ہوئی ہیں۔ لیکن صرف یہی نہیں، تابوت سکینہ کے ذریعے آنے والی بادشاہی کے لیے ایک مخصوص نسل کی بھی تیاری کی جا رہی ہے جسے خالص کوہن پرست یہودی نسل کہا جاتا ہے۔ اس مقصد کے لیے ریڈ ہائفا یعنی سرخ گائے کی نسلی افزائش پر اربوں ڈالرز خرچ کیے جا چکے ہیں، کیونکہ توراتی روایت کے مطابق تابوت کی تطہیر اور ہیکل کی دوبارہ تعمیر اسی نایاب سرخ گائے کی قربانی سے مشروط ہے۔ یہ گائے کسی بھی جسمانی نقص سے پاک ہونی چاہیے اور مخصوص طریقے سے پالی جاتی ہے۔ ان تمام سرگرمیوں کا واحد مقصد ہے ایک ایسا ماحول بنانا جس میں تابوت سکینہ کو ظاہر کر کے نہ صرف مذہبی مقاصد حاصل کیے جا سکیں بلکہ عالمی سطح پر ایک ایسا جذباتی اور نظریاتی ہنگامہ کھڑا کیا جا سکے جو اسرائیل کو مقدس قیادت کا تاج پہنا دے۔ لیکن سوال یہ کہ کیا واقعی یہ تابوت ان کے ہاتھ آئے گا یا وہ صرف اس کے سائے کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، جبکہ اصل تابوت اس ہستی کے پاس پہنچ چکا ہے جو صرف وقت کے اذن سے ظاہر ہوگی، یعنی امام مہدی۔ تابوت سکینہ کو صرف ایک مذہبی علامت یا تاریخ کا ورثہ بنانے کے بجائے پاپ کلچر اور ہالی ووڈ نے ایک ایسی سنسنی خیز خزانے کی داستان میں تبدیل کر دیا ہے، ایک ایسا راز جسے فلموں، گیمز، ڈاکیومنٹریز اور فری میسنز لٹریچر کے ذریعے دنیا کے ذہنوں میں ایک مہم جوئی کے روپ میں بٹھا دیا گیا۔ مشہور فلم نیشنل ٹریزر میں تابوت، ہیکل سلیمانی اور خفیہ نقشے جیسے عناصر کو کچھ اس طرح پیش کیا کہ عام ذہن ان سب کو صرف ایک سازشی کہانی سمجھنے لگے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ تابوت سکینہ جو دراصل ایک ربانی امانت، ایک الہی نصرت کا نشان ہے، اسے عوامی شعور میں ایک تاریخی معمہ یا خزانے کا صندوق بنا کر پیش کر دیا گیا۔ اس تکنیک کا مقصد صاف ہے، ناظرین کو اصل حقیقت سے بھٹکانا تاکہ وہ اس تابوت کے روحانی، ایمانی اور مہدی سے وابستہ انقلابی پہلو پر غور نہ کریں۔ یہی نہیں، تابوت کے گرد مختلف سائنسی نظریات بھی پھیلائے گئے، جیسے کہ یہ ایک توانائی کا منبع ہے یا اس میں کوئی ایٹمی قوت چھپی ہے، تاکہ اسے مذہب سے کاٹ کر صرف فزکس یا میتھمیٹکس کا سوال بنا دیا جائے۔ فری میسن نظریات میں بھی تابوت کو ایک کائناتی راز قرار دے کر اسے صرف منتخب ذہنوں کی رسائی تک محدود کر دیا گیا، حالانکہ قرآن اور احادیث اسے ایک ایسا نشان بناتے ہیں جو عدل، ایمان اور الہی نظام کی علامت ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے کیا گیا کہ جب تابوت دوبارہ ظاہر ہو تو لوگ اسے پہچان نہ سکیں اور وہ امام مہدی کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کو صرف ایک آرکیولوجیکل ایونٹ سمجھ کر گزر جائیں۔ مگر حقیقت یہی ہے کہ یہ تابوت ایک ڈیوین مسٹری ہے جو فقط اسی کے ہاتھ میں ہو سکتا ہے جس کا ظہور رب کے اذن سے ہوگا اور جو باطل کے ایوانوں کو لرزا دے گا۔
नाज़रीन, ताबूत सकीना वो चीज़ नहीं जिसे यहूदी लोग वाकई ढूंढ रहे हैं। ये उसे सिर्फ एक बहाने, एक हाइप, एक अवामी तवज्जो का आला बनाए हुए हैं। उन्हें असल मकाम और राज का पता है, लेकिन वो उसको छुपाए हुए हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि ताबूत सकीना किसी अजायब घर में रखने की चीज़ नहीं, बल्कि इसका ताल्लुक मौला इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर और आलमी निज़ाम की तब्दीली से है। ताबूत सकीना, इसकी हकीकत ये लोग हमसे बेहतर जानते हैं। वो जानते हैं कि अल्लाह ताला की यह अमानत ज़मीन में दफन हो ही नहीं सकती। ये ताबूत दफन होने के लिए नहीं, ज़हूर के लिए था, और वो ज़हूर अब करीब आ चुका है। ये ताबूत अब उसके पास है जिसका आना लिखा जा चुका है, जिसके हाथों दुनिया का निज़ाम बदलना है। हाँ, ताबूत सकीना मौला इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को पहुंच चुका है। ये लोग ये बात जानते हैं मगर तस्लीम नहीं करते। ये शोर, ये प्रोपेगेंडा, ये हाइप सब एक नकाब है, एक पर्दा, ताकि दुनिया असल कहानी ना देख सके। असल हकीकत वो है जो नेशनल ट्रेजर जैसी फिल्मों में पर्दा सीमी पर दिखाई तो जाती है, मगर रूहानी हकीकत से कोसों दूर करके। क्योंकि असल ताबूत अब किसी मिट्टी में छुपा नहीं, बल्कि उस हाथ में है जिसके साथ हक और अदल का सूरज तुलू होना है। क्योंकि उन्हें अंदाजा हो चुका है कि ताबूत का ज़ाहिरी ना होना, उसका गुमशुदा होना नहीं, बल्कि उसका महफूज होना है इमाम मेहदी के पास। और जब ये ताबूत ज़ाहिर होगा तो वो लम्हा सिर्फ इंकशाफ का नहीं, इनकलाब का आगाज होगा। जब ताबूत सकीना का ज़हूर होगा तो ये सिर्फ एक संदूक का मंजर नहीं होगा, बल्कि ये नुसरत इलाही के आगाज की निशानी होगी, जिसका वादा ज़मानों से किया गया है। इस मुकद्दस ताबूत का इमाम मेहदी के हाथों में आना इस बात का ऐलान होगा, अब फैसले आसमानों से होंगे और ज़मीन पर अदल का निज़ाम कायम होने जा रहा है। ये वो लम्हा होगा जब तागूती क़ुव्वतें लरज़ जाएंगी, उनका मसनूई इक़्तिदार, जाली जमहूरियत, सूदी मईशत और इस्तेमार पर मबनी आलमी निज़ाम ज़मीन बोस हो जाएगा। क्योंकि ताबूत सकीना सिर्फ माजी का एक तारीखी निशान नहीं, बल्कि वो इलाही ताकत का ज़ाहिरी मज़हर है, और ये मज़हर अब ज़हूर हक़ की तमहीद बनेगा। इसके बाद दुनिया बैतुल मक़दस में वो मंजर देखेगी जिसकी पेशगोई न सिर्फ आसमानी किताबों में है, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से भी हुई कि बैतुल मक़दस में अदल का सूरज तुलू होगा और दुनिया में हक़ का बोलबाला होगा। वहाँ से ना कोई अक़वाम मुत्तहिदा का एजेंडा चलेगा, न किसी बड़ी ताकत का तसल्लुत, बल्कि वहाँ से खालिस इलाही निज़ाम का आगाज़ होगा, जिसकी क़यादत इमाम मेहदी करेंगे और जो ज़मीन को इंसाफ और अमन और नूर से भर देगा। तो नाज़रीन, अब सवाल ये नहीं कि ताबूत कहाँ है, बल्कि सवाल ये कि क्या हम तैयार हैं। अगर वाकई ताबूत सकीना इमाम मेहदी को मिल चुका है और ज़मीन पर हक़ का सूरज तुलू होने वाला है, तो क्या हम अपने दिल, अपनी नीयत और अपनी ज़बान को इस तब्दीली के लिए तैयार कर चुके हैं? ये वीडियो सिर्फ एक मालूमाती सिलसिला नहीं, ये एक दावत फ़िक्र है, एक आवाज़ बेदारी है। इस पैगाम को सिर्फ अपने तक महदूद ना रखें, इसे दूसरों तक पहुँचाएँ, क्योंकि जब इमाम मेहदी का ज़हूर होगा और ताबूत बैतुल मक़दस में रखा जाएगा तो उम्मत मुस्लिमा की हर आंख जाग रही हो और हर दिल हक के साथ खड़ा हो।